बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस्लामी यूट्यूब चैनल में खुशामदीद, जहाँ हम इस्लाम के हीरोज और उनकी जंगजू कहानियाँ शेयर करते हैं, जिनकी कुर्बानियाँ और अकीदत ने हमारी तारीख को तश्कील दी। आज हम आपके लिए एक बहादुर खातून, एक अकीदतमंद माँ और एक नडर जंगजू उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिसे रुमैशा बिन्त मिल्हान के नाम से भी जाना जाता है, एक इनकी शानदार कहानी को आपके सामने आज हम बयान कर रहे हैं। मदीना मुनव्वरा में पैदा होने वाली और बनु नज्जार के मुअज़्ज़ज़ कबीले में परवरिश पाने वाली उम्मे सलीम, हजरत उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने ही खानदान के मुखालफत के बावजूद अपने ईमान पर कायम रहते हुए अपने इब्तिदाई अय्याम में इस्लाम कबूल किया। वो मदीना मुनव्वरा की पहली ख़वातीन में से थीं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, और उन्होंने अपने बेटे अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की परवरिश की, जो कि बहुत बड़े सहाबी रसूल थे, जो बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथियों में से एक और हदीस की एक अजीम ट्रांसमीटर बन गई। इनकी जिंदगी हिम्मत और हिकमत से निशान जब थी। जब वो अबू तला ने इनके सामने काफिर होने की पेशकश की तो उन्होंने एक गैर मामूली शर्त रखी, इनका जहेज इसका कबूल इस्लाम होगा। इनके ईमान की ताकत ने घरानों को बदल दिया और बहुत से लोगों को सच्चाई कबूल करने की तरकीब दी। लेकिन उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने न सिर्फ माँ और ईमान की मुअल्लिम थी, वो अपने तौर पर एक जंगजू भी थी। उन्होंने उहुद, खंदक और हुनैन जैसी जंगों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। पानी लाना, जख्मियों की इयादत करना और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुस्लिम फौज की दफा के लिए अपने खंजर के साथ तैयार खड़ी रहे। इनकी बहादुरी को खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्लीम किया और इनकी तारीफ की। आज इनकी महरास पूरी दुनिया के मुसलमानों को मुतासर करती है। हमारे साथ रहें, पूरी वीडियो देखें जब हम उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी को बयान कर रहे हैं। एक नडर खतून जिसने इस्लाम की राह में मादरियत, अकीदत और जंगजू जज्बे को यकजा किया। उम्मे सलीम, हजरत उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनका असल नाम रुमैशा बिन्त मिल्हान था, इस्लाम की आमद से कबल 6वीं सदी ईस्वी के अव्वल में यसरब, मौजूदा मदीना मुनव्वरा में पैदा हुई। इनका तल्लुक कबीला बनु नज्जार से था, जो अंसार के मुअज़्ज़ज़ कबीलों में से एक मदीना की मददगार थे। इस्लाम से पहले के रस्म और रिवाज के गलबा वाले मुआशरे में परवरिश पाने वाली वो अपनी ज़हानत, शाइस्तगी और किरदार की मजबूती के लिए छोटी उम्र से ही जानी जाती थी। बाद में उन्होंने पैगम्बर इस्लाम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन की इब्तिदाई सालों में इस्लाम कबूल किया। इस्लाम कबूल करने वाली मदीना मुनव्वरा की पहली ख़वातीन में शामिल हो गई। उन्होंने अपने खानदान के अफराद से पहले इसके कबूल इस्लाम ने इसे इब्तिदाई अंसारी मुस्लिम ख़वातीन में से एक बना दिया और इनकी अकीदत इस्लाम की तारीख में देर पर निशान छोड़ी। इनका कबूल इस्लाम इनकी जिंदगी का एक अहम मोड़ था, क्योंकि इनके पहले शौहर मालिक बिन नदर ने इस्लाम को रद्द किया और इसके अकीदे की मुखालफत की। इसके बावजूद उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने अकीदे पर कायम रहे। अपने बेटे हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक मुत्तकी मुसलमान बनाया। इस्लाम में इनका यकीन इतना पुख्ता था कि जब मदीना के सब लोग, सबसे मुअज़्ज़ज़ आदमियों में से एक अबू तला ने मुशरक होते हुए ऐसे तजवीज़ पेश की तो इसने ढाई से जवाब दिया, तुम जैसे आदमी को इनकार नहीं करना चाहिए, लेकिन तुम काफिर हो। अगर तुम इस्लाम कबूल कर लो तो ये मेरा महर होगा, मैं इसके अलावा कुछ नहीं मांगूंगी। अबू ताला ने इस्लाम कबूल किया और इनके शादी ईमान और मोहब्बत का इतिहास बन गई। ये वाकया ही इसकी हिकमत, तकवा और इस वकार को नुमाया करता है जिसके साथ उन्होंने अपने मजहब को बरकरार रखा। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हजरत उम्मे सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने न सिर्फ एक मुत्तकी मोमिन थी, बल्कि उम्मत मुसलमा में एक सरगर्म शरीक थी। उन्होंने अपने बेटे हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की परवरिश की, जो बाद में हजारों हदीस नकल करते हुए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथियों और खादमों में से एक बन गए।
ان کے گھر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی نصیب ہوئی، جو ان کے اور ان کے اہل خانہ کے لیے اکثر تشریف لاتے اور دعائیں کرتے تھے۔ انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا، خاص طور پر اپنی پہلی شادی سے اپنے جوان بیٹے کے کھو جانے کے بعد جب ان کا بچہ انتقال کر گیا تو انہوں نے غیر معمولی طاقت کا مظاہرہ کیا اور اللہ تعالیٰ کے فرمان کو وقار کے ساتھ قبول کیا اور اسے آنے والی نسلوں کے لیے ایمان کا نمونہ بنا دیا۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب سے مشہور خوبیوں میں سے ایک ان کی بہادری تھی۔ اپنے وقت کی بہت سی خواتین کے برعکس جو گھریلو قراردادوں تک محدود تھیں، انہوں نے احد، خندق اور نین سمیت متعدد لڑائیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ان لڑائیوں کے دوران وہ فوجیوں کو پانی پہنچاتی تھیں، زخمیوں کی دیکھ بھال کرتی تھیں اور جنگجوؤں کو ضروری مدد فراہم کرتی، تاہم ان کی ہمت نرسنگ سے آگے بڑھ گئی۔ انہوں نے ایک خنجر اٹھایا اور کھلے عام اعلان کیا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع اور ضرورت پڑنے پر لڑنے کے لیے بھی تیار ہے۔ جنگ حنین میں اسے اپنے خنجر کے ساتھ دیکھا گیا اور جب ان سے پوچھا گیا کہ انہوں نے اسے کیوں اٹھایا تو انہوں نے بڑے اعتماد سے جواب دیا، اگر کوئی مشرک میرے قریب آئے گا تو میں اسے ماروں گی۔ اس طرح کے دلیری نے ان کے غیر متزلزل ایمان اور اسلام کے لیے قربانی دینے کے لیے آمادگی ظاہر کی گئی۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کی بہادری اور عقیدت کو پہچانا۔ وہ اکثر ان کی ہمت اور خلوص کی تعریف کیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ جنگ میں خنجر لے جانے کے بارے میں ان کا جواب سن کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور انہوں نے ان کے خاندان کے لیے دعا فرمائی اور ان کی دعائیں ان کے بیٹے حضرت انس بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کے ذریعے پوری ہوئی، جنہوں نے کئی دہائیوں تک اسلام کی خدمت کرتے ہوئے اور پیغمبرانہ روایت کو منتقل کیا۔ ان کی شرافتیں اگرچہ اکثر پردے کے پیچھے رہتی ہیں، مسلم فوج کے حوصلے اور طاقت کے لیے اہم تھی۔ وہ ایک مثال کے طور پر کھڑی تھی۔ ان کی خواتین بھی بحران کے وقت اسلام کی فعال حمایت اور دفاع کر سکتی تھی۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کے کارنامے نہ صرف میدان جنگ میں بلکہ ان کے گھر اور برادری میں بھی تھے۔ وہ یہ ظاہر کرنے میں ایک سرخیل تھی کہ ایمان اور عمل ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ اسلام کے دفاع میں ان کی ہمت، شادی میں ان کی حکمت، آزمائشوں میں ان کی صبر اور حدیث کے سب سے بڑے راویوں میں سے ان کی پرورش میں اس کا کردار اسے اسلامی تاریخ کی سب سے معزز خواتین میں شامل کرتا ہے۔ ان کی میراث منفرد ہے کیونکہ انہوں نے عقیدت، خدمت، بہادری اور زچگی کی طاقت کو یکجا کیا۔ ان کے ذریعے مسلم خواتین نے سیکھا کہ اسلام کے مشن میں حصہ لینا صرف مردوں تک محدود نہیں ہے بلکہ یہ دونوں جنسوں کے مشترکہ ذمہ داری ہے۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نے ایک طویل زندگی عقیدت، خدمت اور ہمت سے گزاری۔ تاریخی ریکارڈ بتاتے ہیں کہ ان کا انتقال مدینہ منورہ میں ہوا، اگرچہ ان کی وفات کی صحیح تاریخ درج نہیں ہے۔ غالباً خلیفہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یا اس کے بعد 30 یا اس میں سے آپ کو مدینہ کے مشہور قبرستان جنت بقیع میں دفن کیا گیا، جہاں بہت سے اصحاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد آرام فرما رہے ہیں۔ جنت البقیع میں ان کا مزار احترام کی جگہ بنا ہوا ہے۔ حالانکہ قبرستان کی دیگر قبروں کی طرح اس میں اسلامی تعلیمات کی وجہ سے آرائشی ڈھانچے نہیں ہیں، اس کے باوجود ان کی آرام گاہ پر ان گنت مسلمان آتے ہیں جو ان کی قربانیوں کو یاد کرتے ہیں اور اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کی کہانی نسل در نسل مسلمان خواتین کے لیے مشعل راہ ہے۔ انہوں نے دکھایا کہ ہمت صرف میدان جنگ تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ ایمان کے لیے ثابت قدم رہنے، سالہ اولاد کی پرورش اور اسلام کے کاز کی غیر متزلزل وفاداری کے ساتھ حمایت کرنا بھی ہے۔ ان کی زندگی سکھاتی ہے کہ اسلام میں خواتین کو نظر انداز نہیں کیا گیا بلکہ وہ مسلم کمیونٹی کی ترقی اور تحفظ کے لیے لازم الملزوم ہے۔ آج جیسا کہ ہم جنگ حنین اور اس کے بعد ان کے کردار پر غور کرتے ہیں، ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ ان کی بہادری، ایمان اور قربانیاں مسلمانوں، مردوں اور عورتوں کو یکساں طور پر متاثر کرتی ہیں۔ واقعی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہ صرف حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ کے طور پر یاد کیا جاتا ہے بلکہ اسلام کی ایک جنگجو، زخمیوں کی نرس اور ایمان کی محافظ کے طور پر بھی یاد کیا جاتا ہے۔
सुभान अल्लाह। हजरत उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह ताला की कहानी हमें याद दिलाती है कि सच्चा ईमान सिर्फ अल्फाज में नहीं बल्कि अमली कुर्बानी और हिम्मत में भी है। वो एक ऐसी माँ थी जिन्होंने एक साला बेटी की परवरिश की, एक मोमन जो मुश्किलात के खिलाफ साबित कदम रही। वो एक जंगजू थी जिसने ताकत और लगन के साथ इस्लाम का दिफा किया। इनकी आरामगाह जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा में है, जहाँ लातादाद सहाबा मदफून है। अल्लाह ताला इनसे राजी हो और हमें इनकी मिसाल से सबक सीखने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अगर आपको ये कहानी मुतासिर कौन लगती है तो मजीद इस्लामी तारीख और सोने उम्रियों के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें कुरान पाक और सुन्नत रसूल पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।